अस्सलामुअलैकुम टू एवरीवन। आप सबका वेलकम है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब बखैर व आफियत होंगे। तो आज की क्लास में हम पढ़ेंगे जो जान निसार अख्तर है, गज़ल गोई के हवाले से इनकी पैदाइश और वफ़ात को हम देखेंगे। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे इनका जो असल नाम था जान निसार अख्तर का, तो इनका जो असल नाम था क्या था, सैयद जान निसार हुसैन रिजवी जो है इनका असल नाम था। और तखल्लुस की बात करेंगे, इनका तखल्लुस क्या था, तो अख्तर जो है इनका तखल्लुस था। तो पैदाइश की बात करेंगे 8 फरवरी 1900 जो है 14 में इनकी पैदाइश हुई है गोलियार में। और वफ़ात की बात करेंगे 1978 में जो है बम्बई में इनका इंतकाल हुआ है। तो इसके बाद अगर हम देखेंगे इनके वालिद का जो नाम था वो क्या था, जो जान निसार अख्तर है इनके वालिद का नाम जो था वो था मुज़्तर खैर आबादी, जो एक जो है मारूफ शायर थे। इनके वालिद का ये नाम था, वो जो क्या थे, मारूफ शायर थे। और इनकी जो अगर हम देखेंगे जान निसार की रफ़ीक हयात अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की तालीम याफ्ता और मजाज लखनवी की जो बहन सफ़िया थी। इनकी जो वाइफ थी, जो इनकी जो है बेगम थी जान निसार अख्तर की, तो उनका नाम था सफ़िया, जो कि मजाज लखनवी की बहन थी रिश्ते में। तो उसके बाद अगर हम देखें जान निसार के हवाले से, जो इनके बेटे का नाम था, जान निसार के बेटे का नाम था जावेद अख्तर। ठीक है। तो इसके बाद बात करेंगे जान निसार अख्तर ने जो है अलीगढ़ यूनिवर्सिटी यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से बीए और एमए की डिग्री हासिल की थी। एमए जो है और बीए जो है अलीगढ़ से इन्होंने किया था, ये डिग्री हासिल की थी। और जान निसार जो है तरक्की पसंद तहरीक के सरगर्म का रुकन भी थे। ये बात आप याद रखेंगे, ये जान निसार अख्तर भी है, ये भी तरक्की पसंद तहरीक से ही वाबस्ता थे। और इसके बाद अगर हम देखेंगे इनका तकर्रुर जो है यानी कि जान निसार अख्तर का तकर्रुर जो है 1940 ईस्वी में विक्टोरिया कॉलेज गोलियार में उर्दू लेक्चरर की हैसियत से हुआ था। और 1943 में रिश्ता अज़दवाई से मुंसलिक हुए थे। जान निसार तरक्की पसंद तहरीक के सरगर्म थे, रुकन थे, इसके मेंबर थे। और इनका तकर्रुर 1940 में जो विक्टोरिया कॉलेज गोलियार में उर्दू लेक्चरर की हैसियत से हुआ था। और 1943 ईस्वी में रिश्ता अज़दवाई से मुंसलिक हुए थे जान निसार अख्तर। और इसके बाद अगर हम देखेंगे 1947 में मुल्क आज़ाद हुआ तो ग्वालियर की जो है जालत ख़राब होने लगी। ग्वालियर की जो हालत है, सॉरी, अगर हम देखेंगे 1947 में मुल्क आज़ाद हुआ तो ग्वालियर की जो हालत है वो ख़राब होने लगी। लिहाजा रियासत भोपाल ने उन्होंने अपना मस्कन बनाया। लिहाजा जो है रियासत भोपाल को इन्होंने अपना मस्कन बनाया। और यही हमीदिया कॉलेज में सदर शोबा उर्दू व फ़ारसी में जगह मिल गई जान निसार अख्तर को। और अगर हम बात करेंगे हुकूमत हिंद ने जो है कम्युनिस्ट पार्टी पर पाबंदियाँ आयद कर दी, जो कि तरक्की पसंद तहरीक भी उस पार्टी के सरगर्मियों का एक रुख था। इसलिए अगर हम देखेंगे जो अख्तर है यानी कि जो जान निसार अख्तर थे, उनको नौकरी से इस्तीफ़ा देना पड़ा। हुकूमत हिंद ने क्या किया, जो हुकूमत हिंद ने कम्युनिस्ट पार्टी पर जो पाबंदियाँ जो आयद कर दी थी, तो जो कि तरक्की पसंद तहरीक भी इस पार्टी की सरगर्मियों का एक रुख था। उस इसीलिए जो है जो अख्तर शीरान सॉरी जो जान निसार अख्तर थे, उनको नौकरी से क्या करना पड़ा, इस्तीफ़ा देना पड़ा। और इसके बाद अगर हम देखेंगे जान निसार अख्तर जो है फ़िल्मी दुनिया से भी वाबस्ता रहे थे। फ़िल्मी दुनिया से जो है इनको काफ़ी शोहरत हासिल हुई थी। और ये जो है फ़िल्मी दुनिया से जो है वाबस्ता रहे थे, यहाँ से इनको बहुत ज़्यादा शोहरत हासिल हुई थी। इसके बाद अगर हम देखेंगे जान निसार अख्तर को जो है साहित्य अकेडमी अवार्ड 1976 में मिला था। इनको ये अवार्ड 1976 में मिला था, जान निसार अख्तर को साहित्य अकेडमी अवार्ड। और उसके बाद अगर हम देखेंगे जान निसार अख्तर को जो है सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड भी मिला था। साहित्य अकेडमी के साथ इनको सोवियत लैंड जो है नेहरू वाला अवार्ड भी इनको दिया गया था। और इसके बाद अगर हम बात करेंगे प्रोफेसर एहतिशाम हुसैन के बारे में, इन्होंने लिखा है कि अख्तर तालिब इल्मी के दौर में बड़ी दिलफरेब रोमानी नज़में लिखते थे। किसने कहा है, तो एहतिशाम हुसैन का जो है कहना है, उन्होंने लिखा है कि अख्तर तालिब इल्मी के दौरान जो है दौर में बड़ी दिलफरेब नज़में जो है रोमानी नज़में लिखते थे जब ये तालिब इल्म थे। दूसरे नए शुअरा की मानंद वो भी इनकलाब की तरफ आए और तरक्की पसंद शुअरा में एक बुलंद मुकाम रखते हैं, मगर कुछ लोगों को उनमें उस ज़ोर की कमी नज़र आती है जो सियासी मसाइल पर लिखे गए। एहतिशाम हुसैन ने कहा है जान निसार अख्तर के बारे में।
تو اس کے بعد اگر ہم دیکھیں گے تصنیفات کے بارے میں، جو ان کی تصنیفات ہے، جو شعری مجموعے ہیں جہاں نثار اختر کی، ان پر ہم ایک نظر ڈالیں گے۔ تو تصنیفات کے اگر ہم حوالے سے اگر ہم دیکھیں گے جو ان کی شعری مجموعے ہیں، سب سے پہلے ہم وہ دیکھیں گے جو جاوداں ہے، ان کا پہلا شعری مجموعہ ہے۔ جاوداں جو ہے ان کا پہلا شعری مجموعہ ہے، 1943 سے 1954 تک کے کلام کو شامل کیا گیا ہے اس جو ہے شعری مجموعے ہے، جو کہ پہلا شعری مجموعہ ہے جہاں نثار اختر کا، جس کا نام ہے جاوداں۔ اور دوسرا اگر ہم بات کریں گے جو ان کا دوسرا شعری مجموعہ ہے جس کا نام ہے گر آنگن، گر آنگن جو ہے ان کا دوسرا شعری مجموعہ ہے 1971، اس میں جو ہے رباعیوں کا یہ مجموعہ ہے گر آنگن۔ اس کے بعد جو تیسرا ان کا شعری مجموعہ ہے، اس پر بات کریں گے۔ تیسرا جو ان کا شعری مجموعہ ہے خاک دل کے نام سے ہے، یہ تیسرا ان کا شعری مجموعہ ہے 1974، اس میں مختلف اصناف کو شامل کیا گیا تھا۔ جو تیسرا ان کا مجموعہ ہے 1974، اس میں جو ہے خاک دل اس کا نام تھا، تو اس میں مختلف اصناف کو شامل کیا گیا تھا۔ اور اس کے بعد ہم بات کریں گے جن کا چوتھا شعری مجموعہ تھا جس کا نام تھا پچھلے پہر، 1975، یہ ان کا چوتھا مجموعہ تھا، شعری مجموعہ تھا۔ اس میں کیا تھا؟ غزلوں کا یہ مجموعہ تھا، یہ کیا ہے؟ غزلوں کا مجموعہ ہے۔ باقی جو ہم بات کریں گے جو دیگر باقی تصنیفات ہیں، جیسے کہ ہندوستان ہمارا، ہندوستان ہمارا ہے، اس کے بعد سویرا، کارواں، بیدار ہے انسان، تار گربیاں، سلاسل، نظر بتیاں، سکوت شب، انداز نظر، حرف آشنا، یہ باقی جو دیگر تصنیفات ہے جہاں نثار اختر کی ہے۔ تو اس کے بعد بات کریں گے جو جہاں نثار اختر کی جو مشہور کچھ اہم نظمیں ہیں، ان پر ہم جو ہے بات کریں گے۔ تو اگر ہم دیکھیں گے ان کی جو کچھ نظمیں جو کہ بہت ہی مشہور ان کی نظمیں ہیں، تو ان پر ہم بات کریں گے۔ جو ان کی ایک نظم ہے سجاد ظہیر کے نام روس کو سلام، یہ ان کا ایک نظم ہے سجاد ظہیر کے نام روس کو سلام۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں گے امن نامہ، یہ بھی ان کا ایک جو ہے نظم ہے۔ اس کے بعد گرلز کالج کی لاری، گرلز کالج کی لاری بھی ان کی ایک نظم ہے۔ اس کے بعد خدیجہ کے نام، خدیجہ کے نام بھی ان کا ایک نظم ہے۔ اس کے علاوہ آخری ملاقات، آخری ملاقات بھی ان کی ایک اہم نظم ہے۔ اس کے علاوہ خاک دل ان کا نظم ہے، یاد ہے، محبت ہے، گزرے ہوئے لمحات ان کا ایک جو ہے نظم ہے، مزدور عورتیں ہیں، خاموش آواز، کارواں ہے، میں ان کے گیت گاتا ہوں۔ یہ ساری ان کی اہم نظمیں ہیں جہاں نثار اختر کی، لیکن آپ ان کے شعری مجموعے یاد رکھیں گے جو کہ بہت ہی اہم ہے۔ پھر سے میں آپ کو ان کی شعری مجموعے دکھاؤں گی، جو کہ جاوداں ہے، ان کا پہلا شعری مجموعہ ہے۔ اس کے اندر جو ہے 1943 سے لے کر 1944 تک کے کلام اس میں شامل کیے گئے ہیں۔ گر آنگن ان کا دوسرا مجموعہ ہے، یہ رباعیوں کا مجموعہ ہے۔ خاک دل ان کا تیسرا مجموعہ ہے، اور اس کے اندر جو ہے مختلف اصناف کو شامل کیا گیا تھا۔ تو پچھلے پہر جو ہے ان کا چوتھا اور آخری ان کا شعری مجموعہ ہے، یہ جو ہے غزلوں کا ایک مجموعہ ہے۔ تو یہ تھا اختر جو ہے نثار جو ہے جہاں نثار اختر کے بارے میں ان کی جو ادبی خدمات تھی، ان کی جو حالات زندگی تھی، تو یہ تھا ان کے بارے میں اہم معلومات۔